बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त इत्तलात ये हैं कि किसी भी वक्त जो इंटरनेट PTCL है या एयरटेल है या मुख्तलिफ कंपनीज जो घरों में इंटरनेट लगे हुए हैं वो भी बंद कर दिए जाएंगे, और ये पाकिस्तान में शायद ही पहले कभी ऐसा हुआ हो, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि इस वक्त बहुत ज़्यादा खौफ है, बहुत ज़्यादा पैनिक है। और पैनिक की वजह यह है कि इनको अंदाज़ा है कि लोग बड़ी तादाद में निकलने को तैयार हैं, इनके कंटेनर की कोई हैसियत और औकात नहीं रहेगी, और इसीलिए ये ऐसे ऐसे फैसले कर रहे हैं कि जिससे ये मजीद अपनी सुबकी करवा रहे हैं, लेकिन अपने इक़्तिदार को बचाने के लिए, अपने इस तसल्लुत को कायम रखने के लिए ये इस तरह के फैसले कर रहे हैं। और इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान में फेसबुक को डाउन कर दिया गया है, व्हाट्सएप को डाउन कर दिया गया है, इंटरनेट को स्लो कर दिया गया है, और मोबाइल सर्विसेज बताई जा रही हैं कि वो किसी भी वक्त मोबाइल सर्विस बंद कर दी जाएगी, या मोबाइल सर्विस तो चल रही होगी लेकिन इंटरनेट जो है वो काम नहीं कर रहा होगा। तो इस तरह की चीज़ें हैं। बाकी ये भी आपको बता दूं कि अभी कुछ देर पहले सड़क पे लगाए गए एक कंटेनर में रखे हुए सामान में आग लग गई। मतलब कैसे एक कंटेनर में आग लग सकती है, इस हवाले से अजहर मिशवानी साहब ने बहुत अहम ये बात बताई है कि पहले भी पुलिस ने ये किया कि जो कंटेनर्स पुलिस ने पकड़े उसमें से जो कीमती सामान था वो सारा चोरी कर लिया गया, वो लूट लिया गया, और लूटने के बाद उस कंटेनर में कोई मतलब ऐसे ही कोई चीज़ें रख के और उसको आग लगा दी गई, और बाद में कहा गया कि सामान जल गया है। अच्छा, ये मैं आपको बता दूं कि इससे भी नुकसान आपका और हमारा, हम सब के टैक्स के पैसों से होता है, क्योंकि होगा ये कि अगर इन्होंने एक कंटेनर पकड़ा है और उस कंटेनर में 5 करोड़ रुपए का सामान था, तो ये पहले 5 करोड़ का सामान लूटेंगे, 5 करोड़ का सामान लूट के और उसमें भूसा भर देंगे, कुछ भी भर देंगे, और उसको आग लगा देंगे, और सरकारी खाते में ये लिखेंगे कि हमने एक कंटेनर पकड़ा था और उसमें 5 करोड़ का सामान था, वो कंटेनर जल गया है, तो लिहाजा अब मालिक को 5 करोड़ रुपया देना है। तो इस तरह से सिर्फ एक कंटेनर से 5 करोड़ रुपए की दिहाड़ी लगाने वाले लगा लेंगे। इस हद तक मुल्क को, यानी आप इनकी किसी चीज में ये ऐसी कोई चीज नहीं छोड़ते जिसके अंदर ये करप्शन और लूट मार ना करें। और अब देखना कि ये खुद ये बता रहे हैं कि जुलाई से लेके अब तक जो इस्लामाबाद में एहतजाज हुए हैं, 110 करोड़ रुपए ये कह रहे हैं हमारा खर्चा हुआ है। कहाँ 110 करोड़ रुपए खर्चा हुआ है? पुलिस वालों को तो तुम जो ड्यूटी पे बेचारे होते हैं, बेचारे से उनको कह रहा हूँ, जो बर्बरियत और फसाइयत और यजीदियत नहीं करते, वो ड्यूटी पे जरूर होते हैं लेकिन वो बर्बरियत नहीं करते, और वो तो दरिंदे हैं जो बर्बरियत करते हैं। तो उनको तो ऐसे जैसे जानवरों को आप जाके खाना उनके आगे रखते हैं, बच्ची खुची चीजें, तो जानवरों की तरह आप उनको खाना देते हैं। तो 110 करोड़ रुपए कहाँ गया भाई? जब कभी इस मुल्क में हिसाब होगा, ऑडिट होगा, तो पता चलेगा कि जो करता धरता थे, किसी ने दुबई 5 करोड़ भेज दिया था, तो किसी ने 7 करोड़ किसी और मुल्क भेज दिया था, तो किसी ने कहीं इन्वेस्ट कर दिया था, तो किसी ने DHA में प्लाट ले लिया था, तो किसी ने बहरिया में प्लाट ले लिया था, तो किसी ने कहीं और प्लाट ले लिया था, और इस तरह से इन्होंने प्लाट ले लिए थे और अपने घर बना लिए थे। ये इस तरह की चीजें निकलेंगी। अब मैं आपको बताऊं कि PTI ने, क्योंकि ये देखें ये आसाब की जंग है, ये एक इस वक्त जो है हुकूमत नफसियाती तौर पर दबाव में आई हुई है, और इस वक्त PTI ने एक बड़ा नफसियाती वार किया है हुकूमत के ऊपर, जब PTI ने 2 ऐसी खबरें PTI की जानिब से लीक की गई या तासुर दिया गया। एक तासुर PTI की जानिब से ये दिया गया कि हम लाहौर भी, पंजाब जो है वो लाहौर का भी रुख कर सकता है। मैंने इसको चेक किया है लेकिन अभी तक ऐसा कोई फैसला नहीं हुआ, क्योंकि उनका कहना है कि अगर जो बलूचिस्तान है और सिंध है उनको भी कहा गया कि आप इस्लामाबाद आएँ, तो फिर पंजाब वालों को कैसे कहा जा सकता है कि आप लाहौर जाएं? लेकिन इस वक्त एक PTI के अंदर एक ये डिस्कशन जरूर हुई है कि जितने ज्यादा कंटेनर्स और रुकावटें लगा दी गई हैं, तो अगर वो इस्लामाबाद की बजाय लाहौर में निकल आते हैं तो हुकूमत को वक्ता पड़ जाएगा, क्योंकि उन्होंने तो सारी वहां से सिक्योरिटी यहाँ पे इस्लामाबाद बुला लिया है, उन्होंने तैयारियां इस्लामाबाद की हुई हैं, और अगर बाकी सारे इस्लामाबाद आते हैं लेकिन लाहौर और उसके गिरदोनवा के अजला लाहौर में इकट्ठे हो जाते हैं, तो हुकूमत के लिए खासी मुश्किल हो जाएगी। लेकिन अभी ऐसा कोई फैसला नहीं है, लेकिन इससे हुकूमत की बड़ी दौड़ें लग गई हैं, हुकूमत की एकदम परेशानी शुरू हो गई कि अगर ये लाहौर आ गए तो लाहौर क्या होगा, ये मतलब इस वजह से इनकी दौड़ें लगी हैं। तो ये 2 ऐसे सरप्राइजेस PTI ने इनको दिए, लेकिन अभी तक वो सिर्फ एक र्यूमर है, लेकिन उस र्यूमर पे ही हुकूमत पैनिक हो गई और परेशान हो गई और उनकी दौड़ें लग गई। लेकिन अभी तक ऐसा कोई हतमी फैसला नहीं हुआ। अभी तक फैसला यही है कि D-Chok को ही सब जो है वो आएंगे। और इसी तरह से दूसरी जो एक खबर थी उसके ऊपर भी एकदम पैनिक हो गया था हुकूमत के अंदर, जब, क्योंकि देखें हुकूमत ने जो तैयारी की हुई है ना वो 3 दिन की हुई है। जुमे की तैयारी उन्होंने की हुई थी, और जुमे की उन्होंने तैयारी की हुई थी कि जुमे वाले दिन हम सिक्योरिटी लगाना शुरू करेंगे। फिर उन्होंने हफ्ते को कहा कि तमाम जो भी जिसको जहाँ पे पहुंचाना था उसको पहुंचा दिया जाएगा, सब अपनी पोजीशनें संभाल लेंगे
اور تیسرا جو دن ہے ان کا وہ ہے اتوار. حکومت کی یہ تیاری ہے کہ اتوار کو یہ شو شروع ہوگا اور اتوار کو ختم ہو جائے گا. تو جب ایک خبر اس طرح کی سامنے آئی کہ تحریک انصاف 3 دن کا پلان کر رہی ہے کہ 3 دن میں وہ اسلام آباد پہنچیں گے، تو خاصی پریشانی تھی کہ کیسے ہماری پولیس جو ہے وہ 3 دن تک ڈیوٹی کرے گی، ہماری سیکورٹی والے کیسے 3 دن تک ڈیوٹی کریں گے اتنے شدید موسم میں. تو اس پہ خاصی پریشانی تھی. لیکن ابھی اس حوالے سے جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ کیا حتمی فیصلہ ہوتا ہے. لیکن یہ بھی اس خبر کے اوپر بھی حکومت میں کافی پینک تھا، کیونکہ اگر 3 دن کا وہ پلان کرتے ہیں تو پھر آپ خود بتائیں نا کہ سوموار کو جب سڑکیں بند ہوں گی اور سوموار کو پورا ملک بند ہوگا، تو جو تاجر ہیں، جو لوگ ہیں، وہ تو ان کا جا کے خود ہی حکومت کے گلے پڑ جائیں گے کہ تم چاہتے کیا ہو، تم کر کیا رہے ہو. تو یہ بھی ایک بڑا معاملہ ہے. باقی میں آپ کو بتاؤں کہ جو لاسٹ کور کمیٹی کا پی ٹی آئی کا اجلاس ہوا تھا، اس حوالے سے جس میں میاں اسلم اقبال بھی تھے، حماد اظہر بھی تھے اور دیگر لیڈرشپ بھی موجود تھی، اور علی امین گنڈا پور صاحب نے وہاں بہت سخت باتیں کی، یعنی اس نظام کے حوالے سے، حکومت کے حوالے سے. اور اس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں انہوں نے بہت ان کی سخت باتیں تھیں اور وہ بڑے پرعزم نظر آئے. اب دیکھتے ہیں جی آگے کب تک وہ اسی عزم کے ساتھ ڈٹے رہتے ہیں، کیونکہ ایک بات تو طے ہے کہ اس احتجاج کی کامیابی کا مین جو انحصار ہے وہ کے پی کے اوپر ہے، اور کے پی کے حکومت کا اس میں ظاہر کردار ہوگا. اگر علی امین گنڈا پور لیڈ کرتے ہیں تو پھر پوزیشن اور ہوگی. اور ہاں، علی امین گنڈا پور صاحب کے لیڈ ضرور کریں، لیکن جو فیصلہ سازی ہے، جس طرح سے اناؤنس کیا گیا کہ وہ عمران خان کے ہاتھ میں ہوگی کہ احتجاج ختم کب کر رہے ہیں، وہ کوئی اور نہیں کر سکتا، یا عمران خان صاحب نے جو ایک کمیٹی بنائی ہے وہ کرے. کسی ایک بندے کے ہاتھ میں احتجاج ختم کرنے والی چیز جو ہے وہ اختیار نہیں ہونا چاہیے. لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کے پی کے کے چیف منسٹر ہیں، اگر وہ لیڈ کر رہے ہوں گے تو اس سے جو ہے وہ اثر تو بہت زیادہ پڑے گا. اور اس وقت جو کے پی کے سے میں نے بات کی، کے پی کے میں بہت سے وہاں لوگوں سے کہ کیا صورتحال ہے، تو وہاں سے اطلاع یہی ہے کہ پورے طور پہ لوگ پرعزم ہیں، چارج ہیں. اور میری جو اطلاع ہے وہ یہ ہے کہ کے پی کے سے آج تک اتنی بڑی تعداد میں لوگ نہیں نکلے کسی بھی پروٹیسٹ کے لیے. اس میں پی ٹی آئی کا زیادہ فوکس جو ہے وہ انٹرنیشنل ایک توجہ حاصل کرنا ہے، اور تاکہ پوری دنیا میں پتہ چلے، کیونکہ پی ٹی آئی والے یہاں نکل رہے ہوں گے تو اس وقت پوری دنیا میں بھی احتجاج ہو رہا ہوگا. تو ان کا یہ خیال ہے کہ اتنے لوگ نکلیں گے ہر شہر سے، اور ہر شہر میں میچ پڑے گا، ہر شہر میں تماشا لگے گا. تو ان کا یہ خیال ہے کہ یہ انٹرنیشنل سٹوری تو کل ہر صورت میں جو ہے وہ بن جائے گی. تو لگ بھی یہی رہا ہے کہ اصل جو پی ٹی آئی کا ٹارگٹ ہے وہ انٹرنیشنل ہے. اور اسی طرح سے جو اس وقت تک اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں کہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں اس وقت بھی ڈور ٹو ڈور کمپین کر رہے ہیں، اس وقت بھی لوگ نکلے ہوئے ہیں، اس وقت بھی کوششیں کی جا رہی ہیں. اور دوسری طرف حکومت اس وقت بھی کنٹینر لگانے میں جو ہے وہ مصروف ہے، اور حکومت اس وقت بھی رکاوٹیں کھڑی کرنے میں مصروف ہے. آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ بھی عمران خان صاحب کے جو اس وقت سب سے بااعتماد ساتھی ہیں، جن پہ عمران خان صاحب بڑا انحصار کرتے ہیں، جن پہ بڑا عمران خان صاحب کو مان ہے، جن پہ بڑا فخر ہے عمران خان صاحب کو، جن سے عمران خان صاحب بہت امیدیں رکھتے ہیں، ان میں سے ایک ہیں. اور خالد خورشید صاحب نے ابھی ایک ٹویٹ کیا ہے کچھ دیر پہلے کہ آج تک آسمانی آفات سے گلگت بلتستان کے راستے بند ہوتے دیکھے تھے، پر ہماری تاریخ میں پہلی بار گلگت بلتستان کی حکومت خود پہاڑوں میں بلاسٹنگ کر کے راستے بلاک کر رہی ہے. پی ٹی آئی کے ورکرز تو پہنچ جائیں گے اسلام آباد، لیکن گلگت بلتستان کے عوام کا کیا قصور تھا جس کی سزا یہ ناجائز حکومت دے رہی ہے؟ ان روڈز کی مرمت پر جو عوامی پیسے خرچ ہوں گے، اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟